मोहम्मद आरिफ मंजरी साहब हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं। आरिफ मंजरी साहब, आप क्या कहेंगे सोशल मीडिया को लेकर, जिस तरह से आज का जो नौजवान है पूरी तरह से इसी में मुब्तला है और अपने आप को, अपने पर्सनल रिलेशंस तक को भूलता जा रहा है? जी, आज का जो सोशल मीडिया का दौर है, ये नई दुनिया का एक नया चेहरा जो है बनकर सामने आया और दुनिया का ऐसा ग्लोबलाइजेशन हुआ है कि पूरी दुनिया जो है वो मुट्ठी में एक राई के दाने की तरह हो गई है। और ऐसी सूरत में इसके मनफी असरात भी हैं और मुस्बत असरात भी है। तो दोनों पहलू हैं। अगर सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल किया जाए तो वो हमारे लिए और नौजवानों के लिए एक बेहतर प्लेटफॉर्म भी है, और अगर मुस्बत उसमें मनफी अगर पहलू अगर आ गए हैं तो फिर ये बहुत बड़ा स्वीट पॉइजन भी है। लिहाजा सबसे पहली बात यह है कि नौजवानों को जरूरी है कि हम उनकी सही तरबियत करें। बच्चों की बचपन से ही हम सही तरबियत करें। आज हमने बच्चों को तरबियत करना छोड़ दिया। जैसे कि डॉक्टर गौस मोहम्मद साहब फरमा रहे थे कि बच्चों को लोरियां दी जाती थी, आज लोरियां हमने देना छोड़ दिया है। और आज जरूरत इस बात की है कि हम अपने बच्चों को लोरियां दें, कुरान की तालीम दें। अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान कहता है, इन्ना समा वल बसरा वल फुआदा कुल मसूला। हम अपने बच्चों को अच्छे तरीके से ज़हन नशीन कराएं कि ये हमारी आंखें हैं, ये हमारे कान हैं, ये हमारे दिल है। इन सब के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत कल क़यामत के दिन जो है हमसे सवाल करेगा और हर जिस्म के एक एक अज़्व हमारी गवाही देंगे। लिहाजा सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल हो वो अगर हम कानों के जरिए उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहाँ गाने नहीं होने चाहिए, फहाशी नहीं होनी चाहिए, ऐसी चीजें नहीं हमारे कानों के अंदर जानी चाहिए जिससे हमारे नफ्सियाती बीमारी में हम मुब्तला हों। हम अपनी आंखों से वो मनाजिर ना देखें जिन मनाजिर को देखने के बाद कल क़यामत के दिन हमें उसका हिसाब देना पड़े। लिहाजा हम इन चीजों इन तमाम तालीमात से अगर अपने बच्चों को रोशनास कराते हैं और बताते हैं कि अहले ईमान की जो निशानी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाई है, अहले ईमान की बहुत सारी सिफात बयान फरमाई, उन्हीं सिफात में से अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया, वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुरिदून, जो लग़वियात से एराज करते हैं वो अहले ईमान में से हैं। ईमान वालों की निशानी ये है कि वो लग़वियात में अपने आप को, अपना वक्त बर्बाद नहीं करते हैं और अपने आप को और अपने वक्त की एक कद्र और कीमत समझते हैं। हर चीज की एक कद्र कीमत है। अल वक्त अस्मनु मिन अज़्ज़हब, जो वक्त है वो सोने से ज्यादा कीमती है। लिहाजा हम अपने बच्चों को ये बताएं कि ये जो हम स्क्रॉलिंग करके रात भर चैटिंग करके और दिन रात हम जो मोबाइल में लगे रहते हैं, ये हमारे तबाही और बर्बादी का एक सबब है। अगर हमने वक्त की कीमत को नहीं पहचाना तो फिर हम बेवक्त हो जाएंगे और हम बेकद्र हो जाएंगे। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बड़ी नेमतें बयान फरमाई हैं, जिनमें से एक है सेहत और दूसरी है वक्त। अगर वक्त और सेहत किसी के पास है तो ये समझ लीजिए बहुत बड़ी नेमत है, इसको तबाह और बर्बाद ना करें। बिल्कुल, इसे तबाह और बर्बाद नहीं करना चाहिए और ये चीज हम सभी को समझनी भी चाहिए। ना चाहते हुए भी हम अपने साथ ही गलत कर रहे हैं इस तरीके से करके। एक कॉलर हमारे साथ कर्नाटका से जुड़ चुके हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं आप। वालेकुम अस्सलाम, कहिए। ये मैं हैंडीक्राफ्ट के दुकान में मूर्ति वगैरह का काम करता हूँ। गणेश लक्ष्मी सरस्वती जो आती है ना, जी। वो काम करता हूँ। वो मेरे को जायज है या नहीं जायज है? मैं काम करता हूँ, इधर सेल्समैन हूँ मैं। ठीक है। और परेशानी तो फुल आती है और घर में बरकत भी है। चलिए ठीक है। आरिफ मंजरी साहब, क्या आप इनको जवाब देंगे? ये पूछ रहे हैं, ये मूर्ति का काम करते हैं हैंडीक्राफ्ट की दुकान में, क्या जायज है या नहीं है इनको? इससे बचना चाहिए और जिन चीजों की हुर्मत है, मसलन शराब पीना हराम है,
تو شراب بیچنا بھی حرام ہے اور شراب خریدنا بھی حرام ہے. شراب کے لیے کوئی بھی جو ہے جو طریقے ہیں بزنس کے تو وہ حرام ہے. لہذا ان بزنس میں جن سے ہم سے اگر پروموٹنگ ہو رہی ہے، جو ایمان ہم سے تقاضا کر رہا ہے لا الہ الا اللہ کا، کہ اللہ کے علاوہ کوئی بھی معبود نہیں ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، تو ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے اور حد درجہ بچنا چاہیے. اور یہ کوئی مورتی دوسرا بنانے کا کام کرتے تھے، کاروبار اس کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے تھے اظہری صاحب. یہ جی نہیں، اسی کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ ہاں کہ جو ہے کہ ہم اسے احتیاط برتنا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو ہے ہم اس کا ایک خاص ذریعہ اور اعلی کار بن جائے اور کل قیامت کے دن ہماری اس کی پکڑ ہو، کیونکہ ہم اس کے انکاری ہیں. یہی چیز ہمیں ایمان میں داخل کرتی ہے کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے، اور بت پرستی بھی جو ہے نا اسلام کو توڑنے کے لیے آیا تھا. لہذا اگر ایسا کوئی کاروبار ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے باز رہنا چاہیے، بچنا چاہیے، کوئی دوسرا راستہ اختیار کرنا چاہیے. بالکل. عارف منظری صاحب، کیا آپ انہیں جواب دیں گے کہ سوشل میڈیا اتنا زیادہ حاوی ہو گیا ہے کہ زیادہ پیرنٹ سختی کرتے ہیں، موبائل چھینتے ہیں، تو کئی کیسز سوسائٹ کے بھی سامنے آ چکے ہیں، یہاں تک کہ ایک بچے نے اپنی ماں تک کو مارا تھا، ایسا بھی خبر ہم نے دیکھی تھی پچھلے دنوں، کیونکہ انہوں نے فون چھین لیا تھا اس کے ہاتھ سے. تو اسے ہم کس طریقے سے ٹیکل کریں، یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے، کیونکہ سختی سے بھی کئی بار چیزیں خراب ہو جاتی ہیں. جی، اس میں سب سے پہلے ضروری ہے، ہم صرف بات یہاں پر صرف بچوں کے حوالے ہی سے کر رہے ہیں، اور شاید میں سمجھتا ہوں کہ ماں باپ کے حوالے سے بھی ہونی چاہیے. اور ہمیں والدین کو رول ماڈل بننے کی ضرورت ہے. والدین خود بھی احتیاط برتیں، بچوں کے سامنے کم سے کم موبائل کا استعمال کریں، اور اگر موبائل کا استعمال کر رہے ہیں تو مثبت پہلوؤں پر ہی اس کا استعمال کریں. قرآن کی تلاوت سنیں، نعت و مناقب سنیں، دینی درس سنیں، دینی تقاریر سنیں، وغیرہ وغیرہ، اور قابل اعتماد ماحول بنائیں. بچوں کے اندر خود اعتمادی پیدا کریں، بچوں کے اندر ڈر اور خوف کا ماحول پیدا نہ کر کے، بلکہ بچوں کو ایسا ماحول دیں کہ وہ آپ سے اپنی ہر مشکل پریشانی اور اپنے جذبات کا اظہار کر سکیں، اور آپ اس کا تدارک کر سکیں، اس کا حل پیش کریں. بچوں کو یقین ہونا چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ سے بات کریں گے تو ہمارے ماں باپ ہماری بات کو سنجیدگی سے سنیں گے اور اس کا حل بھی پیش کریں گے. اور آپ جب رول ماڈل بنیں گے تو انشاءاللہ تعالی بچے آپ کی بات بھی مانیں گے. اور موبائل کے استعمال میں حد کا بھی جو ہے ہم مقرر کریں کہ کتنے وقت میں کتنا ٹائم بچوں کو دینا ہے، کہ ہاں 10 منٹ آپ دیکھ سکتے ہیں، 15 منٹ دیکھ سکتے ہیں، یا پہلے یہ کام کر لیجئے، پڑھ لیجئے، پھر صرف نعت سن سکتے ہیں، یا صرف یہ تقریر سن سکتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. وقت متعین کریں. وقت کا باقاعدہ نظم و ضبط جب تک نہیں بنائیں گے، اس وقت تک جو ہے یہ حالات پیدا ہوتے رہیں گے. اور بچوں کو سمجھائیں کہ غیر اخلاقی مواد سے مکمل اجتناب ہونا چاہیے، کہ جو اگر ایسے مناظر اور ایسے ویڈیو سامنے آتے ہیں تو بچوں کے اندر آپ کی تربیت کا وہ اثر ہونا چاہیے کہ بچے فوراً اس سے دور ہو جائیں یا اس کو ڈیلیٹ کر دیں. اور بچوں کے دل و دماغ میں اس بات کا تصور راسخ کرنا پڑے گا، ان کے اندر خوف الہی پیدا کرنا پڑے گا اور آخرت سے جوڑنا پڑے گا. ان کو اس بات کا پورا ایمان کامل ان کے اندر پیدا کرنا پڑے گا کہ جو آپ کی پوسٹس ہیں، جو آپ کی کمنٹس ہیں، جو آپ کی تصاویر ہیں، جو آپ اپلوڈ کرتے ہو، جو بھی آپ سوشل میڈیا میں کرتے ہو، ان کا سب کا آخرت سے تعلق ہے، اور آخرت کی نظر سے آپ کو سوشل میڈیا کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی اس انسان کا سب سے اچھا اسلام یہ ہے کہ وہ لایانی چیزوں کو چھوڑ دے. تو اسلام کی اچھی تعلیمات میں سے یہ ہے کہ ہم جو لایانی بے فالتو چیزیں ہوں اس میں اپنے وقت کو برباد نہ کریں. اور آن لائن استعمال کے لیے بچوں کے لیے ہم ایسے ایپس آ چکے ہیں کہ پیرنٹل کنٹرول وغیرہ جو ہے ہم اس کو انسٹال کریں،
और उसका इंस्टॉल करके हम एक हदबंदी करें कि बच्चा क्या देख सकता है और क्या नहीं देख सकता है। लिहाजा हम बच्चे के मोबाइल की पूरी निगरानी करें, और बच्चे को हम सोते वक्त, मैं खुद ये काम करता हूँ, मेरी बेटियां हैं तो, और जब तक उनकी आदत ये बन चुकी है, आज एक बेटी 5 साल की, एक बेटी 4 साल की, कि जब तक वो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानी नहीं सुन लेती उस वक्त तक उनको नींद नहीं आती। तो हमें कोशिश ये करनी चाहिए, जैसे कि डॉक्टर गौस मोहम्मद साहब ने बताया था कि पहले के माएं और दादी दादा नानी नाना कहानियां सुनाया करते थे, तो आज वो पहले जंगलों की कहानी होती थी, भूत चुड़ैलों की कहानी होती थी। आज हमें जरूरत यह है कि हम रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कहानी सुनाएं, सहाबा की कहानी सुनाएं, अहले बैत की कहानी सुनाएं, शोहदाए करबला की कहानी सुनाएं। हमें अपने जो हमारे आइडियल हैं, हमारे हीरोज हैं इस्लामी तारीख के, उनकी तारीख से उनको रोशनास कराएं। बिल्कुल, देखिए हमें भी पेरेंट्स को भी अपने बदलाव में लाना पड़ेगा, जो तमाम चीजें हैं उनके बिहेवियर में उसे भी बदलना होगा, तभी बच्चों में भी बदलाव देखने को मिलेगा। और नौजवानों को भी ये समझना चाहिए कि वो कैसे अपने आप में चेंजेस ला सकते हैं, क्योंकि सोशल मीडिया उनके लिए बहुत घातक साबित हो सकता है। अगर